बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों, तजज़ियों का प्रोग्राम जीएमसी पॉलिटिकल अपडेट और मैं हूं आपका होस्ट जाहिद चौधरी। नाजरीन, किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। सदियों लग जाती हैं जब कोई ऐसी नामवर शख्सियत का ज़हूर होता है जो ना सिर्फ अपनी शख्सियत बल्कि अपने काम से भी अपने गिर्द लोगों को और माशरों को और ममालिक को मुतासर करते हैं। आज एक ऐसी ही शख्सियत के ऊपर हम बात करेंगे जो कि एक सहाफ़ी थे, एक मज़हबी रहनुमा थे, ज्यूरिस्ट थे, फिलॉसफर थे। यानी उनकी शख्सियत के इतने पहलू हैं कि उनके ऊपर गुफ्तगू करना मुख्तसर वक्त में बहुत ही मुहाल होगा। लेकिन कोशिश ये होगी कि उनकी ज़िंदगी के कुछ ख़ास पहलू जो हैं, ख़ास तौर पर उनके नज़रियात और उनके अफ़कार ने जो मुसलमानों के अंदर रूह फूँकी, उसके हवाले से हम बात करेंगे। मेरी मुराद सैयद अबू अला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से है। हमने ये देखा है कि अब मौलाना के बारे में बहुत कम बात जो है वो की जाती है और मैंने ये भी देखा है कि इवन जो उनकी जमात है, जमात इस्लामी, उनके भी जितने मीटिंग्स, जितने इजलास, जो जलसे होते हैं, उनके ऊपर भी, उनके अफ़कार के ऊपर बहुत कम बात होती है। तो इसकी क्या वजूहात है और मौलाना मौदूदी ने माशरे की इस्लाह के लिए क्या रोल अदा किया, इन तमाम पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने मदऊ किया है मौलाना मौदूदी फाउंडेशन यूके के चेयरमैन जनाब मोहम्मद गालिब साहब को। मैं जनाब मोहम्मद गालिब साहब को जीएमसी पॉलिटिकल अपडेट के प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। गालिब साहब, आपको जनाब जीएमसी पॉलिटिकल अपडेट में खुशामदीद कहता हूं और शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाला। जैसा कि आप जो है वो यूके के अंदर मौदूदी फाउंडेशन के चेयरमैन हैं और मैं समझता हूं कि आपसे बेहतर मौलाना साहब के बारे में फिर गुफ्तगू करने के लिए मुझे कोई और शख्सियत जो है वो नजर नहीं आई। पहली बात तो ये है कि इसमें दो राय नहीं है कि मौलाना ने अपने अफकार से, अपनी रिसर्च से और अपनी अमली जदोजहद से जो माशरा है, खास तौर पर जो इस्लामी माशरे हैं, उनके ऊपर अनमिंट नकूश जो हैं वो छोड़े हैं। तो पहले तो आप ये मुझे बताइए, हमारे देखने वालों को जरा मौलाना साहब की जिंदगी के हवाले से, क्योंकि हमारी आने वाली जो जनरेशन है, हमारे जो लोग हैं, वो मौलाना साहब के बारे में बहुत कम जानते हैं। उसकी वजह मैं आपसे आगे जाके पूछूंगा कि क्या वजह है कि हमने अब मौलाना साहब देखें। मेरा ये है कि आप किसी की नजरियात से इख्तलाफ जरूर कर सकते हैं, वो आपका राइट होता है, लेकिन ये है कि उनके बारे में बात क्यों नहीं की जाती। तो आप जरा मौलाना साहब की ये जो जिंदगी है उसके बारे में जनरली बात हमें थोड़े देखने वालों को बताइए, उसके बाद फिर हम सवालात का सिलसिला आगे जारी रखेंगे। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आपने आज बड़े अहम मौजू को लिया है और एक ऐसी शख्सियत के बारे में आप अपना एक प्रोग्राम कर रहे हैं। आपने ये दुरुस्त फरमाया है कि आज के इस दौर में सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह का नाम बहुत कम जो है वो लिया जाता है। आपकी ये बात बिल्कुल सही है और मैं ये भी समझता हूँ कि बहुत सारे लोग मुझसे भी ज़्यादा इल्म रखने वाले उनके बारे में और उनके लिटरेचर से इस्तेफादा हासिल करने वाले बहुत सारी दुनिया यहाँ दुनिया के अंदर मौजूद है, यूके के अंदर भी मौजूद है, मगर बहुत कम लोग, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया है, बहुत कम लोग जो है वो
सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह का नाम किसी महफिल में या किसी प्रोग्राम में या किसी कॉन्फ्रेंस में लेते हैं, ये बहरहाल आपकी बात बिल्कुल सही और दुरुस्त है। मैंने ये इसी इन्हीं इन्हीं चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए आज से कोई 4 साल पहले सैयद मौदूदी फाउंडेशन के क़याम का जो है हमने जो है वो सोचा, और कुछ दोस्तों के साथ मैंने वहाँ बात की तो उन्होंने कहा कि ये बहुत ज़रूरी है कि एक तो मौलाना मोहसन कादरी साहब जो कि उनका बहुत बड़ी ख्वाहिश थी जब वो हयात थे, मगर फाउंडेशन जो है उनकी मौत के बाद, उनकी वफात के बाद कायम हुई है, मगर उनकी बहुत बड़ी ख्वाहिश थी। इतनी एक बड़ी शख्सियत जो है वो दुनिया की, जिसने इस्लाम के पूरे एक निज़ाम को दुनिया के सामने पेश किया, और ख़ास तौर पर उन्होंने जो आला तालीम याफ्ता तबका था उसको उन्होंने जो है वो यानी इस्लाम के निज़ाम की तरफ और इस्लामी तालीम की तरफ तवज्जो किया। तो इनकी एक बहुत बड़ी ख्वाहिश थी, मगर वो जब हमने कायम की तो वो ना रहे। अलबत्ता उसके बाद कुछ लोग यहाँ हमारे फाउंडेशन के जो मेंबर्स हैं वो शामिल हैं हमारे साथ। बैरिस्टर मिर्जा रशीद साहब हैं, अब्दुल करीम साकिब साहब हैं, डॉक्टर खुरम बशीर साहब हैं, आफिज मोहम्मद अदरीस साहब, इस तरह के और शख्सियात की हमारे साथ जो है वो यानी आला तालीम याफ्ता लोग हैं इस फाउंडेशन के साथ। तो मकसद हमारा भी यही था कि दुनिया के अंदर इस शख्सियत का नाम, उस ज़माने में तो बहुत नाम था जब उनकी एक जमात के अमीर की हैसियत से मुखालफत की जाती थी या उनके लिटरेचर पर लोग जो है वो लिखते थे और मुखालफत करते थे। उस वक्त तो बहुत जोर था, मुखालफत की आप तक तो बहुत जोर था, मगर उनके काम को उजागर करने के लिए उनकी उनकी जो इल्मी और फिक्री काम था उसको आगे बढ़ाने के लिए मैं सोच रहा था कि इस पर कोई शायद यूके और यूरोप की सतह पर कुछ नहीं हो रहा था, तो हमने ये फाउंडेशन कायम की। और मैंने देखा कि यहाँ बहुत सारी दुनिया मैंने देखी है जो सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह को पढ़ा है उन लोगों ने। हो सकता है वो किसी जमात इस्लामी में या कहीं नहीं शामिल हुए होंगे, जरूरी नहीं होता है सब लोग किसी नस्ल के अंदर शामिल भी हो जाएं, मगर मैंने देखा है कि बड़ी दुनिया है एक जिन्होंने, और वो खास तौर पर जो पढ़ा लिखा तबका है मुसलमानों का भी और गैर मुस्लिमों का भी, गैर मुस्लिमों में भी जो बाशौर लोग, जो संजीदा लोगों ने अगर इस्लाम को समझने की कोशिश की है तो वो सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह के लिटरेचर को जो है उन्होंने इस्तेफादा किया है। अच्छा गालिब साहब, ये बात बिल्कुल दुरुस्त आपने फरमाया है। देखें कि हम ये देखते हैं कि मौलाना साहब ने जो है वो सैकड़ों कुतुब जो हैं वो उन्होंने तहरीर की है, और उनके जो मौज़ूआत हैं वो एक आम मजहबी तबके से हट के हैं। उन्होंने इस्लाम, जब हम ये कहते हैं कि इस्लाम इज अ कंप्लीट कोड फॉर आवर लाइफ, तो दिस मीन कि इस्लाम हमारी जिंदगियों के तमाम जो मैदान हैं, तमाम जो फील्ड्स हैं, उनका अहाता करता है। अब मौलाना साहब की जो तहरीर हैं उसमें हमें माशरती सिस्टम जो है, निज़ाम जो है, उसकी इस्लाह के पहलू भी मिलते हैं, माशरती निज़ाम की इस्लाह के पहलू भी मिलते हैं, फिर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के हवाले से जो बात की जाती है वो भी मिलती है। तो एक ऐसी शख्सियत जिसकी नजरियात में और जिसके जो अफकार थे उसने पूरे अक़वामे आलम में, जिस तरह से आपने राइटली कहा है कि जो पढ़ा लिखा तबका था, जो लॉजिक को समझता था, उसको उन्होंने मुतासिर किया है। लेकिन क्या वजह है कि हम अपने ही हिस्से यानी पाकिस्तान के अंदर हम जो हैं वो मौलाना साहब की जो गाइडलाइन है, जो उनके निज़ाम है, ये बात दुरुस्त है। देखें कि जिस तरह से मैंने पहले कहा कि आप किसी के भी नजरियात से 100% इख्तलाफ कर सकते, इत्तफाक नहीं कर सकते, आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन वो तमाम बातें जो कि उस माशरे की इस्लाह के लिए मुमकिन हो, उसको अपनाया क्यों नहीं गया? क्या वजूहात हैं कि हमने भी, यानी खास तौर पर अगर हम बात करें कि जमात इस्लामी, आप मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने जो है वो बनाई, वो उसके फाउंडर थे, लेकिन पाकिस्तान के अंदर भी जमात ने वो रोल अदा नहीं किया जिसके लिए मौलाना मौदूदी साहब ने जदोजहद की। ये क्या वजह है?
देखिए मैं थोड़ा सा चल साहब आपको मैं अपना बैकग्राउंड एक बता दूं कि जी मैंने जिंदगी में मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह को से मुलाकात नहीं हुई है, ना उनका किसी को कोई कोई तकरीर नहीं सुनी है, उनके किसी दर्स में मैंने नहीं सुना है, मैंने उनके बारे में कुछ नहीं जानता था। ये 70 और जी 80 की बात है, जब मैं यहाँ बरतानिया में 70 और 80 के दौरान 10 साल का आपका मैं कम्युनिस्ट पार्टी के साथ जो है वो मुंसलिक रहा हूँ। और मुझे एक ठीक दिन वैसे वैसे मेरे जहन में बात आई कि क्या वजह है कि हम तो इस्लाम की तारीख जब देखते हैं सुनते हैं कि इस्लाम का भी एक निज़ाम था, तो क्या वजह है कि आज के दौर में वो निज़ाम कहीं नज़र नहीं आ रहा या गायब है, वो क्या वजह उसकी क्या है, उसका जो सियासी या मुआशी निज़ाम है वो कहीं, क्योंकि कम्युनिज्म सिस्टम में तो सबसे ज़्यादा वो मुआशी निज़ाम पर जो है वो उसको तवज्जो दे। तवज्जो देते हैं। तो मैंने मेरे जहन में सोच आई कि ये कोई हमारे मुसलमानों का भी कोई माशी या कोई सियासी निज़ाम होगा या है। तो मैं उस दौरान जी पाकिस्तान में गया, तो मैंने वहाँ हमारे यहाँ मीरपुर में एक दुकानों की शॉप जो है दुकान है, किताबों की जी दुकान। मैंने वहाँ पता किया कि इस्लाम के मुआशी निज़ाम पर कोई किताब है। तो मुझे हम्म, उन्होंने बताया जी कि और तो किसी की नहीं है, ये मौलाना मौदूदी की लिखी है। उस वक्त मेरे अंदर, मैं तो कम्युनिस्ट पार्टी में था, तो कम्युनिज्म का जो फलसफा है उसके मुताबिक तो मौलाना मौदूदी या जमात इस्लामी या इस तरह की जो राइट विंग तंजीमें थी उनको अच्छी निगाह से जो नहीं देखा जाया करता था। तो हम्म, मैंने कहा और किसी की, तो उन्होंने कहा जी और किसी ने की नहीं है, ना और किसी ने लिखी है, उर्दू में किसी ने नहीं लिखी, और अंग्रेजी का पता नहीं है। तो मैंने वो किताब ली, बहुत बड़ी किताब है, वो इस्लामी मुआशी निज़ाम पर वो किताब है, आपने शायद देखी हो किसी जी मौके पर। जी वो किताब मैंने वहाँ से खरीद ली, मैंने वहाँ पढ़ना शुरू कर दिया उसको। फिर मैं वहाँ भी वहीं मौजूद था, तो मेरे एक क्लास फेलो हुआ करते थे पाकिस्तान में, वो बैंक में काम करते थे, मुलाजिम थे। तो उन्होंने मुझे कहा कि ये पर्दा और सूद भी इनकी किताब है, ये भी पढ़े। तो जी वो मुझे उन्होंने वहाँ दी, और वो मैंने वो भी पढ़ना शुरू कर दिया। तो जी तीनों किताबें मैंने पूरी तरह नहीं पढ़ी, तो मैं वापस यहाँ आ गया। और यहाँ जब मैं ठीक वापस आया तो ये किताब जो मेरी अपनी थी ये तो मैं साथ लेकर आ गया। मगर यहाँ आकर मुझे जो जिस किताब ने शब्द, उस किताब ने मुझे इतना मुतासर नहीं किया, इसलिए कि वो मैं पूरी पढ़ ही नहीं सका, इतनी बहुत बड़ी किताब थी। जी अलबत्ता ये है कि इस्लामी मुआशी निज़ाम पर जो उन्होंने रेफरेंस दिए हैं इस्लामी निज़ाम के, कि इस्लाम में सरमादारी और इश्तराकियत के हवाले से एक रास्ता है इस्लाम ने दिया है कि इंसान जो है जी वो, जरूरी नहीं कि हर इंसान को गरीब भी हो, अगर वो मेहनत करे तो अमीर भी बन सकता है, मगर उसके लिए उन्होंने बहुत सारे दलाइल दिए हैं कि वो अमीर बनेगा तो वो कैसे बनेगा। वो उसमें डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता हूँ, मैं अगर बैकग्राउंड में जा रहा हूँ। तो वो जब मैं जी यहाँ आ गया वापस, तो ये तकरीबन 82 की बात है। मैं जब यहाँ वापस आया तो यहाँ हमारे करीब एक मस्जिद है, बुक शॉप भी है ट्रैक्टर रोड पर, आपने भी शायद देखी होगी। वहाँ हमारे सैयद मुनव्वर मशहदी साहब हुआ करते थे, उस जमाने में उसके चेयरमैन थे। तो मैं वहाँ वहाँ गया, उन्होंने मुझे उनके साथ मैंने जिक्र किया। पहले तो मैंने उनके साथ ये जिक्र किया कि जी मुझे ऐसा कोई कुरान दिया जाए कि जो मैं हम्म, आसानी से उसको समझ सकूं। तो उन्होंने मुझे घर में मेरे आ रहे मौलाना इस्लाम अला खामी साहब का मरहूम का कुरान मजीद तर्जमे का था, उसको मैंने पढ़ना पहले शुरू किया, तो मुझे इतनी अच्छी सही समझ ना आई। फिर मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने मुझे मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहब के तर्जमे का कुरान जो है वो दिया। वो भी मैंने पढ़ा, मगर उसमें भी बड़ी स्कील जो है जबान थी, वो भी उस तरह जी मुझे ना आई। फिर मैंने मौलाना अहमद शाह बेलवी साहब का, मैंने मुझे मुझे किसी ने दिया, मैंने तो किसी ने लिया, उसको भी मैंने देखा पढ़ा, मगर मुझे कुछ उस तरह समझ नहीं आ रही थी। फिर मैं एक दिन उसी दुकान में खड़ा था, तो मैंने बात की वहां से, मैंने कहा जी मुझे तो इनकी समझ नहीं आ रही है, कोई ऐसा आसान उर्दू में तो कोई कुरान हो। वो एक बुजुर्ग वहाँ खड़े थे, हाजी यकूब साहब बहुत हो गए, उन्होंने कहा ये तफहीमुल कुरान जो है इसको पढ़ें, और एक जिल्द उन्होंने हम्म, मुझे खुद दी। तो वो जब हम्म, मैंने थोड़ा पढ़ना शुरू किया तो मुझे कुछ कुरान की समझ आना शुरू होगी कि कुरान जो है वो हमें क्या क्या यानी रहनुमाई फरमा रहा है। तो इसी तरह मैंने थोड़ा सा फिर इस पर थोड़ा रिसर्च करना शुरू कर दिया कि इसको देखा जाए कि ये हम किस तरह कुरान को समझ सकते हैं, या इस्लाम को किस तरह समझ सकते हैं, या पूरा निज़ाम कहाँ है। तो मुझे हम्म, एक एक मस्जिद में मैं एक नमाज पढ़ता था, वहाँ दर्स कुरान हुआ करता था। दर्स के दौरान सवाल जवाब भी हुआ करते थे। तो मैंने सवाल किए कुछ उलमा थे वहाँ, उन्होंने मुझे कहा कि आप, हम इतना आपको शायद जवाब ना दे सकते, आपको सियासी बंदे लगते हैं हमें, हम्म, आपकी एक मौलाना की किताब है खुतबात, उसको पढ़ेंगे आपको सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। तो वो हम्म, किताब मुझे उन्होंने दी वहां से, वो मैं घर लेकर आ गया।
اور اس کو میں نے پڑھنا شروع کیا تو میں نے دیکھا کہ میرا جو ایمان ہے وہ تو بالکل یعنی زیرو پر چلا گیا ہوا ہے. مطلب یہ تو میں تو لگتا ہے کہ میں تو مسلمان ہی نہیں لگتا ہوں. جب میں نے اس کتاب کو شروع کیا نا وہ علم سے شروع ہوتی ہے, پھر وہ علم سے آگے پھر وہ نماز تک, پھر روزہ, پھر زکوٰۃ اور حج. حالانکہ وہ عبادات پر ہی انہوں نے لکھی ہے, مگر وہ عبادات سے بھی انہوں نے نظام کو نکالا ہے کہ اسلام کا پورا ایک نظام جب تک نافذ نہیں ہوتا ہماری عبادات بھی جو ہے اس طرح قبول نہیں ہوتی. تو وہ قبول نہیں کتاب ہوتی. خدا ایک ایسی کتاب تھی جو مجھے واپس جو ہے نا میرا یعنی میں نے اپنا ایمان چیک کیا تو مجھے پتا چلا کہ میرا ایمان جو ہے بہت لو ہے, بہت زیرو پر ہے. تو اس سے پڑھنے سے بالکل مجھے بالکل تسلی غالب صاحب، بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. میں خود یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب کی جو تحریریں ہیں اور جو ان کا کام ہے, جو ریسرچ ورک ہے, اس میں تفہیم القرآن جو قرآن مجید کی تفسیر ہے وہ ایک ایسا کام ہے جو کہ ینگ جنریشن, میں اس پروگرام کے توسط سے یہ کہہ رہا ہوں, جو اسلام کو سمجھنا چاہتے ہیں وہ تفہیم القرآن جو ہے وہ ان کی رہنمائی کر سکتی ہے. اب اس میں اب دیکھیں تمام جو صورتیں ہیں ان کی شان نزول انہوں نے احادیث کی اور ریفرنس کی روشنی میں بیان کی ہے کہ جناب کیا وجوہات تھی, کب ہوئی, کیا وجوہات تھی. اس کے اوپر کچھ علماء نے اختلاف ضرور کیا ہے, وہ ہم اس بحث میں نہیں جاتے, لیکن یہ ہے کہ جو کام تفہیم القرآن کے سلسلے میں مولانا صاحب نے کیا ہے, اگر باقی ہم ان کی ساری چیزوں کو چھوڑ دیں تو یہ جو انہوں نے مسلمانوں کی جو یہ بہت بڑی خدمت ہے کہ آنے والی دنیا, رہتی دنیا تک تفہیم القرآن جو ہے وہ مسلمانوں کی رہنمائی کرتی رہے گی. ان کی ایک اور کتاب جو کہ بڑی مشہور بھی ہوئی اور اس کے اوپر بہت سارے تجزیے بھی کیے گئے, آج تک کیے جاتے ہیں اور ریفرنس کے طور پر وہ پڑھائی جاتی ہے, وہ ہے خلافت اور ملوکیت. یہ ایک, کیونکہ یہ جو خلافت اور ملوکیت ہے یہ نظام کی بات کرتی ہے کہ کیسا نظام ہونا چاہیے. اب میں اس حوالے سے صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ یہ کہتے تھے کہ دیکھیں اجتماعی بہتری کے لیے اجتماعی کوششوں کی بھی ضرورت ہے, کہ ایک اجتماعی بہتری کے لیے اگر آپ اجتماعی کوششیں نہیں کریں گے تو آپ نتائج اخذ نہیں کر سکتے. مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ایک انفرادی شخص, ایک فرد, وہ چاہے کتنا بھی اس کے پاس ریسورسز ہوں, وہ معاشرے کی اصلاح نہیں کر سکتا. معاشرے کے اصلاح کے لیے افراد کو مل کے کام کرنا پڑے گا, اور جب وہ مل کے کام کریں گے تو پھر اجتماعی کامیابی ہوگی. اب یہ بات کیوں سمجھ نہیں آ رہی ہے ہمارے پاکستان میں لوگوں کو, ہمارے حکمرانوں کو؟ ہم عوام کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ جناب دیکھیں کہ یہ جو تبدیلی ہے, یہ جو بہتری ہے, یہ صرف حکمرانوں نے لانی ہے, ہماری اپنی اس میں کیا کنٹریبیوشن ہے. تو آپ مولانا صاحب کی یہ جو بات میں نے کی ہے اس کی روشنی میں بتائیے کہ پاکستان کے سسٹم میں ایک فرد کا کیا کردار ہونا چاہیے. صاحب یہ جو خطبات جو جس کا میں نے ذکر کیا ہے نا, یہ تو علم سے شروع ہوتی ہے اور حج پر ختم ہوتی ہے. یہ جی مولانا محترم نے یہ ثابت کیا ہے اس کتاب سے کہ ہماری جو عبادات ہیں یہ بھی ایک اجتماعی نظام کے لیے ٹریننگ کورس ہے. یہ ہمیں ایک اجتماعی نظام کے لیے تیار کرتی ہے. ہماری نماز بھی ایک اجتماعی طور پر ہم پڑھتے ہیں, جیسے باجماعت پڑھتے ہیں. ہم روزہ بھی تو اجتماعی طور پر رکھتے ہیں, ایک ہی مہینے میں رکھتے ہیں, سب مسلمان ایک ہی مہینے میں رکھتے ہیں. ہم زکوٰۃ بھی جو ہے وہ ظاہر ہے ایک ہی مہینے کے اندر ادا کی جاتی ہے اور اجتماعی طور پر ادا کی جاتی ہے. اور اسی طرح حج جو ہے وہ بھی اجتماعی طور پر ادا کرتے ہیں. کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی جنوری میں جا رہا ہے اور کوئی فروری میں جا کر حج ادا کرتا ہے, سارے ایک ہی ماہ میں ایک ہی وقت پر حج ادا کرتے ہیں. تو مولانا محترم نے سید نے یہ ثابت کیا ہے کہ اسلام جو ہے ایک اجتماعی نظام کی طرف یہ عبادات ایک ٹریننگ ہے. اور جو لوگ اللہ کی عبادات, اللہ کے حقوق جو ہے نہیں دے سکتے ہیں, وہ انسان کے حقوق کیا دیں گے؟ تو انہوں نے اس کیا کو دیں یہ گے. ثابت کیا. دوسرا یہ ہے کہ ان کا ایک کتابچہ جو انہوں نے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ کی یعنی خواہش پر انہوں نے جو ریڈیو پاکستان سے تقریر کی تھی ان کی زندگی میں,
और जी उससे उससे दो चीजें साबित होती है। एक तो ये चीज साबित होती है, जो लोग कहते थे कि मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह पाकिस्तान के मुखालिफ थे, अगर मुखालिफ होते तो जी क्या कायदानी पाकिस्तान उनको कहते कि जाकर रेडियो पाकिस्तान से इस्लामी निज़ाम पेश करें। हम्म, वो एक किताबचा है, हम्म, वो बड़ी किताब नहीं, वो इस्लाम का मुआशी निज़ाम है। वो जी किताबचा है जिसमें 6 तकरीरें हैं इस्लाम का, माशरती निज़ाम, माशी निज़ाम, सियासी निज़ाम, इखलाकी निज़ाम। तो ये उनकी रेडियो पाकिस्तान से तकरीरें हैं, वो मेरे पास रिकॉर्ड में मौजूद है। हमारा जो सईद मौदूदी फाउंडेशन का सिलेबस हमने बनाया है, उसमें 3 किताबें जी हमने रखी हुई हैं। एक ये खुतबात अच्छा है, एक दीनियात, एक खुतबात है, और एक वो तहरीक और कारकुन है, और एक ये माशी हम्म, निज़ाम है। ये 3 किताबें हमारे सिलेबस में हैं। जिसको भी हम कुछ देते हैं तो ये 3 किताबें हम लोगों को देते हैं। तो असल मसले में जो बात आप कर रहे हैं, असल में लोगों ने पढ़ा नहीं है, असल मसला ये है। हम्म, और लोगों ने हम्म। जो सुनी सुनाई बातों पर जो है वो मनफी प्रोपेगेंडा किया है, यानी खिलाफत मुल्कियत ये भी लोगों ने जो गलत चीजें उससे निकाली हैं। ये आपने बिल्कुल गलत साहब, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया है कि एक तो गलत प्रोपेगेंडा किया जाता रहा है और दूसरा लोगों ने पढ़ा नहीं है। एक मौलाना मदूदी साहब के ऊपर एक जो इनके मुखालफीन हैं वो एक इल्जाम लगाते हैं कि ये जनाब, जैसे आपने भी जिक्र किया और कायदे आजम का भी जिक्र किया, तो कि जी ये पाकिस्तान के मुखालिफ थे और इन्होंने काफिर आजम कहा था कायदे आजम को। अब बात यह है कि ये बात दुरुस्त है कि मौलाना मदूदी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो जमीयत उलमा हिंद जो है उसके साथ शुरू में शामिल थे, और उनके, आपको पता है कि जो वहां से रसाले निकलते थे इस्लाम और दीगर, उनके वो मुदीर भी रहे हैं। लेकिन जब ऑब्वियसली जमीयत उलमा हिंद ने मुस्लिम लीग के साथ इत्तेहाद किया, तो बाज जो मामलात थे जमीयत उलमा हिंद के, उनकी की वजह से आपने सिर्फ मुखालफत नहीं की, आप उस इत्तेहाद का हिस्सा नहीं रहे और आपने जमीयत उलमा हिंद को छोड़ा। दूसरा, ये जो इन कहा जाता है कि जनाब ये जो कहते थे कायदे आजम को काफिर आजम, वो मुझे अपनी रिसर्च में कहीं कोई मौलाना साहब से ये कोई चीज मिलती नहीं है। और सिर्फ ये है कि ये चीज उस तहरीक में सामने जरूर आई, लेकिन ये अहरार की तरफ से थी, ये उनकी तरफ से ये थी। लेकिन ये मौलाना साहब को ये इसके ऊपर ब्लेम करना, लेकिन हमारे जो लोग हैं वो, करेक्टली आपने कहा कि उनको नहीं। दूसरा, एक मैं इसके ऊपर आपकी राय लेना चाहता हूं, आपने माशी निजाम की बात की है। दूसरा, मौलाना साहब ने जो तालीमी निजाम है उसके ऊपर भी बड़ी बहस की है। आप ये कहते हैं कि हमारे तमाम जो इदारे हैं उनके सरबराहान, उन पे काम करने वाले, नीचे सारा स्टाफ, वो तमाम वो लोग हैं जो इदारों से, तालीमी इदारों से पढ़ के आए हैं, वो पढ़े लिखे हैं, लेकिन इसके बावजूद माशरे के अंदर तब्दीली नहीं ला सके। तो मौलाना साहब ये कहते हैं कि ये इस बात की दलालत कर रहा है कि हमारे तालीमी निज़ाम में कहीं ना कहीं ऐसी खराबी है कि हम ऐसे अफराद पैदा कर रहे हैं जो माशरे में तब्दीली नहीं ला सकते। तो जो आप मौलाना साहब का तालीमी डिस्कशन है और उनकी तालीमी निज़ाम के ऊपर है, उसके ऊपर हमारे जानने वालों को थोड़ा सा बताइए प्लीज। देखें जी, मौलाना मोहतरम ने फरमाया है कि हमारे जो पाकिस्तान के अंदर, और पाकिस्तान की उन्होंने मिसाल दी है। वैसे तो ये, जी क्योंकि जब जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त मौलाना की जमात की जो उम्र थी वो 6-7 साल की थी। तो जी मौलाना जो है तो वो वहाँ जो बड़े ग्रुप, जो बड़ी तंजीमें थी, जमीयत उलमा हिंद थी या इस तरह की तंजीमें थी, तो वो मौलाना का इख्तिलाफ उनके साथ जो शुरू में यही हो गया कि अगर हम पाकिस्तान बनाने जा रहे हैं, तो अगर जैसे अल्लामा इकबाल ने उन्हें दावत दी थी, वो पठानकोट आ गए थे और वहाँ ये खुतबात जो लिखी गई है ना, ये जो पूरी एक किताब जी है ना, वो खुतबे हैं उनके जो पठानकोट में उन्होंने लिखे, वो जी जी अल्लामा इकबाल की दावत पर बिल्कुल। वहाँ आए थे। तो मौलाना का इख्तिलाफ भी यही था कि अगर हमने पाकिस्तान बनाना है, तो अगर इस्लामी निज़ाम नहीं है, अगर नमाज रोज़ा ही करना है, तो वो हिंदुस्तान के अंदर कोई पाबंदी नहीं है। अलबत्ता इख्तलाफात तो उलमा के अंदर थे कि हमें पाकिस्तान बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, और उनकी राय थी। मैं नहीं कहता वो हम तक वो गलत थी, उनकी एक अपनी राय जरूर थी, मगर ये इसको जी राय को आप ये ना समझिए कि वो पाकिस्तान के दुश्मन थे। मतलब जमीयत उलमा हिंद के उलमा भी पाकिस्तान के कहते थे कि जरूरत नहीं, हमें एक हिंदुस्तान होना चाहिए। वो उनकी राय थी, उनकी पर ये लेबल लगाना कि वो पाकिस्तान के दुश्मन थे, मैं नहीं लगा सकता। और मैं समझ, तो मैंने रिसर्च, जिस आपने रिसर्च किया, मैंने भी रिसर्च की है, इसलिए कि हमें जी पाकिस्तान से पहले जो हमारे उलमा और मशाइख थे,
ان کا بڑا کام تھا. ان کو مسلمانوں کو یعنی مسلمان رکھنا ہی بہت بڑا ایک مسئلہ تھا غلامی کے دور میں. مگر مولانا سید جی مودودی رحمۃ اللہ نے جو آ کر ایک نئی چیز جو ہے نا وہ کہا کہ یہ ہمارا اپنا ایک نظام بھی ہے. اگر ہم پاکستان بنائیں تو ہمارا اس میں اپنا ایک نظام ہونا چاہیے. پھر یہی وجہ سے تھی کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ نے ان کو نظام پیش کرنے کی ریڈیو پاکستان سے اجازت دی. دوسری بات جو آپ نے کی نا کہ مولانا نے فرمایا کہ جو ہمارا تعلیمی نظام ہے، آپ دیکھ لیں کہ پوری پاکستان کے اندر جتنے بھی بڑے بڑے اداروں کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں، دفتروں میں بیٹھے ہیں، محکموں کے اندر بیٹھے ہیں، وہ سارے کوئی ان پڑھ لوگ نہیں ہیں. وہ پڑھے لکھے اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ ہیں. مگر کیا وہ ادارے وہ چلا رہے ہیں، صحیح چلا رہے ہیں؟ کیا ان اداروں کے اندر رشوت اور کرپشن نہیں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ نظام ہمارے اندر خرابی جو ہے وہ اس نظام کے اندر ہے، جو تعلیمی نظام ہے. اس تعلیمی نظام کو جب تک ہم ٹھیک نہیں کریں گے، اور جو نوجوان بھی کالج اور یونیورسٹی سے فارغ ہو کر آئے گا، اس کے اندر یہ خدا خوف ہونا چاہیے، آخرت تک صبر ہونا چاہیے کہ میں اس دنیا کے اندر بھی جوابدہی کرنی ہے، آخرت کے اندر بھی جوابدہی کرنی. تب وہ جو ہے وہ اس نظام کے اندر کرپشن ختم کر سکتا ہے، نظام کے اندر رشوت ختم ہو سکتی ہے. تو اس پر مولانا بڑی ڈیٹیل کے ساتھ لکھا ہے اپنے تعلیمی نظام پر. اب تک تو آپ نے دیکھا کہ ان کے باقی بہت بڑے موضوعات پر بھی انہوں نے رہنمائی کی ہے. سیاسی اور معاشی نظام پر انہوں نے زیادہ توجہ دی ہے. مگر تعلیم پر جیسے علم کے حوالے سے انہوں نے شروع کیا، خطبات کا پہلا چیپٹر جو ہے وہ علم ہے. علم کے بغیر انسان کیسے وہ مسلمان ہو سکتا ہے؟ اگر کوئی اور دنیا کا جو لوگ بھی جس دنیا کا بھی علم حاصل کرتے ہیں، کمیونزم کا علم حاصل کرتے ہیں، تو جب تک وہ علم کمیونزم کا نہیں حاصل کرتے وہ کمیونسٹ کیسے ہو سکتے ہیں؟ اسی طرح اگر کوئی ڈاکٹر کا علم حاصل نہیں کرتا تو وہ ڈاکٹر کیسے ہو سکتا ہے؟ اسی طرح کوئی وکالت کا علم نہیں کرتا، لا کا علم نہیں حاصل کرتا، وہ وکیل اس کو کیسے کہا جا سکتا ہے؟ تو اس طرح وہ مولانا بڑی مثالیں دے کر، بڑی دلائل دے کر سمجھایا ہے. یہ نہیں کہ ایسے کوئی فلسفہ بیان کیا ہے، بڑی دلائل اور مثالیں دی ہیں. اچھا غالب صاحب، ایک اور جو ہم ابھی دیکھتے ہیں موجودہ دور میں، جب جماعت اسلامی کی بنیاد رکھی گئی تو اس وقت تربیت کے اوپر بڑا زور تھا، کیونکہ مولانا صاحب کا یہ خیال تھا اور وہ اس بات پہ یقین رکھتے تھے کہ تربیت یافتہ افراد جو ہیں وہی اقوام کی تقدیر بدل سکتے ہیں. اور آپ دیکھتے ہیں کہ جب تک مولانا صاحب صحت مند رہے، وہ تربیت کے اوپر بڑا فوکس تھا. حالانکہ ان کی جو جدوجہد ہے، اب دیکھیں ایوب خان صاحب کے خلاف انہوں نے جو جدوجہد کی، انہوں نے جو جیلیں کاٹی، یہاں تک کہ آپ کو پتا ہے کہ ایک دفعہ تو ان کو سزائے موت تک سنا دی گئی. لیکن یہ ہے کہ انہوں نے وہ جدوجہد تو جاری رکھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے تربیت کے اوپر بڑا زور دیا. لیکن آج ہم اب دیکھتے ہیں، جب اس کے بعد آپ کی بیماری کے بعد جب جو ہے وہ میاں طفیل صاحب کو سربراہ بنایا گیا، تو اس کے بعد ان سے معاملات جو ہے وہ بہتر طریقے سے جب نہیں ہو تو مولانا صاحب پھر دوبارہ جو ہے وہ پالیٹکس میں ایکٹیو ہوئے ہیں. لیکن ہم یہ ساری جدوجہد دیکھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جماعت اسلامی خاص طور پر پاکستان میں اپنی ڈائریکشن جو ہے اس سے ہٹ چکی ہے. اب ہمیں وہ کوئی تربیتی نشستیں نظر نہیں آتی. اب دیکھیں 5 سال کے اندر جو ہے متحدہ مجلس عمل نے کے پی کے میں حکومت کی ہے، جس میں ایک بڑا حصہ جو ہے وہ جماعت اسلامی کا رہا ہے. لیکن ٹھیک ہے، آپ جو ان کے انڈیویجول ہیں، جو افراد ہیں، جو موجودہ سربراہ ہیں سراج الحق صاحب، آپ ان کی ایمانداری دیانتداری پہ تو آپ نہیں کرتے کوئی حل. لیکن یہ ہے کہ وہ نظام کی بہتری کے لیے اس طرح سے رول پلے نہیں کر رہے جس طرح سے ان کو کرنا چاہیے گا. تو آپ یہ بتائیے کہ ایسا نہیں لگ رہا کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ مولانا مودودی صاحب کی دی ہوئی جو گائیڈ لائن ہے اس سے ہٹ گئی؟ جہاں تک جماعت اسلامی کا تعلق ہے، میں نے بہت قریب سے جماعت اسلامی کے قریب تو نہیں رہا، نہ میرا کوئی جماعت اور اسلامی جمعیت طلبہ کا کوئی بیک گراؤنڈ میرا تو ہے نہیں. اور میں نے تو سید مودودی رحمۃ اللہ کو پڑھ کر ان کے لٹریچر سے جو میں نے فائدہ، جو علم حاصل کیا ہے، جو میں نے تجزیہ اور ریسرچ کیا، اس سے مجھے یہ ہوا، میں یہی سمجھا ہوں کہ انہوں نے اللہ کے نظام کو ریسرچ کر کے علمی اور فکری انداز میں دنیا کے سامنے پیش کیا، اور وہ پاکستانی قوم کے سامنے بھی پیش کیا. جماعت اسلامی کے حوالے سے نہ تو میں کبھی ان کے نظم میں رہا ہوں، نہ اس وقت ہوں، اور نہ ہی یو کے اور یورپ میں جہاں کہیں پر جماعت اسلامی ہے. البتہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی جو لوگ تیار ہوئے تھے وہ لوگ کچھ اور طرح کے لوگ تھے.
اس کے بعد جو پھر لوگ تیار ہوتے رہے، نسلیں تبدیل ہوتی رہی، بدلتی رہی ہیں، جو لوگ تیار ہوتے رہے، جو مسلمان آتے رہے، وہ تک اس زمانے کے اس طرح کے صحابہ کی طرح کے وہ لوگ نہیں تھے. اسی طرح سید مودودی رحمۃ اللہ، جو میں نے ریسرچ کیا کہ سید مودودی جی رحمۃ اللہ، اب دیکھیں جماعت اسلامی کو صرف پاکستان میں وہ نہیں ہے، وہ ہندوستان میں بھی ہے، وہ جماعت اسلامی ہوں کشمیر میں بھی ہے، وہ جماعت اسلامی افغانستان میں بھی ہے، وہ جماعت اسلامی سری لنکا میں بھی ہے، اس ریجن کے اندر بھی. بنگلہ دیش اور اس میں کے بھی ہے علاوہ عرب ممالک بھی، ترکی، طیب اردگان جیسے لوگ بھی سید مودودی سے ہی متاثر لوگ ہیں. اسی طرح عرب ممالک کے اندر بھی سید مودودی اور حسن البنا سے لوگ، یعنی ایک ہی فکر کے یہ لوگ ہیں. جی میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جماعت اسلامی کا جو، جس طرح آپ نے فرمایا، آپ نے درست تجزیہ کیا، فرمایا کہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ کے دور میں جو جماعت اسلامی تھی وہ میاں صاحب کے دور میں نہیں تھی، اور جو میاں صاحب جی کے دور میں تھی وہ قاضی حسین احمد صاحب کے دور میں نہیں تھی، اور جو قاضی ہوں صاحب کے دور میں تھی وہ نور حسن صاحب مرحوم کے دور میں نہیں تھی. اور ظاہر ہے جی آپ کی پانچویں جنریشن جا رہی ہے پاکستان کے اندر، اور نئی نسل کے، نئی سوچ کے لوگ، نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ لوگ سامنے آ رہے ہیں. تو اس میں تو آپ کو تربیتی نظام میں تو مجھے نہیں پتا ان کا تربیتی نظام کیا ہے، کیونکہ میرا تو اس طرح کوئی تنظیمی کوئی تعلق نہیں ہے، جماعتی اور تنظیمی میرا کوئی تعلق نہیں ہے، تو مجھے پتا نہیں ان کا کیا تربیتی نظام ہے اور کس طرح کے لوگ. کیونکہ آج کل آپ کو پتا ہی ہے سوشل میڈیا کا دور ہے، الیکٹرانک میڈیا کا دور جی ہے، تو اس میں جو ہے وہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ وہاں سیاست جو ہے وہ کس طرح کی جاتی ہے. البتہ سیاسی فیلڈ جو ہے میں وہ سمجھتا ہوں جماعت جیسی تنظیموں کے لیے یہ بہت مشکل کام ہے، اس لیے کہ ہوں جماعت کا جو تنظیمی نظم جو ہے وہ سارا غیر پڑھے لکھے لوگوں کے اندر ہی ہے. دوسرا یہ ہوں ہے کہ وہاں جو وڈیروں اور جاگیرداروں کے جو علاقے، وہاں اس طرح کی تنظیموں کا کام نہیں ہو سکتا، ان کے اپنے قانون ہوتے ہیں، ان کی اپنی جاگیریں ہیں، ان کا کام ہے. تو یہ سیاسی فیلڈ میں جماعت میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے مجلس عمل کی جب دی مثال، تو مجلس عمل بھی جو ہے ایک صوبے کے اندر، اور وہ بھی ایک، یعنی ایک دوسری ایک جماعت، بڑی جماعت جمعیت علماء جو ہے اسلام، اس کے ساتھ ایک جی کوalition کمپنی چلتی ہے. جی. اچھا غالب صاحب، ایک جو میں آپ سے ایک آخر میں، کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہونا چاہ رہا ہے، مولانا صاحب کی تو شخصیت ایسی ہے، یہ تشنگی رہ جاتی ہے، لیکن میں آپ سے یہ صرف پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں، مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کی تو یہ سوچ تھی کہ اسلام کی بقا کے لیے، اسلام کے احیاء کے لیے، اس کو راج کرنے کے لیے اقتدار کی ضرورت ہے. لیکن اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو جماعت اسلامی کا جو کردار ہے، اس سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ جو پاور پالیٹکس ہے اس میں وہ سکڑتی جا رہی ہے، اور ہمیں نہیں لگتا کہ آنے والے جو بھی سال ہیں اس میں سیاست کے اندر جماعت اسلامی کا وہ کوئی رول جو ہے وہ باقی رہے گا. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ مولانا صاحب کی وہ جو سوچ تھی اقتدار کی، کہ اقتدار ہوگا تو اسلام نافذ ہوگا، اس کو تو اب جماعت اسلامی اس میں تو بہت پیچھے رہ گئی ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں میرا خیال ہے آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں پاکستان کی سیاست کے حوالے سے، جو اس کا گراؤنڈ جو سچویشن ہے، بیماری جو سچویشن، اس کو آپ اچھی طرح دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں سیاست کرنے کے لیے جو ہے وہ سب سے پہلے تو دولت، کرپشن کی دولت ہونی بہت ضروری ہے. جی اور جی جب آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے اور آپ وہاں ووٹ لینے کے لیے ایک تو یہ ووٹ خریدنا ہے اور ایک ووٹ چھیننا ہے، تو یہ دونوں جی کام جو ہے وہ، اور شہر کی آبادی جو آپ کی 35% ہے، جہاں لوگوں کے اندر ہوں تھوڑا سا شعور ہوتا ہے. باقی جو دیہاتی علاقے ہیں وہاں لوگوں کے اندر جو لوگ، جو وہاں کے لوکل جو نمبردار ہوتے ہیں، انہی کے رحم و کرم پر ہوتے ہیں. تو جماعت اسلامی کے لیے آپ لوگ، اب کہتے ہیں یہ پاکستان کے اندر جو یہ جو سیاسی پروسیس ہے، جمہوری پروسیس ہے، یہ جاری نہ رہنے کی وجہ سے بھی جو ہے یہ جو جمہوری کو جماعت، یعنی جماعت اسلامی جیسی تو جمہوری جماعت کوئی نہیں ہے پاکستان کے اندر. جماعت جی اسلامی جی جیسی کرپشن سے پاک کوئی جماعت نہیں ہے پاکستان کے اندر. جماعت اسلامی ہوں جیسی کوئی جماعت، ایسی موروثی سیاست سے پاک کوئی جماعت نہیں ہے. جماعت اسلامی جیسی کوئی فرقہ پرستی سے پاک جماعت کوئی نہیں ہے. یہ ساری خوبیاں جماعت کے اندر موجود ہے. ایک بڑی ایک جمہوری جماعت بھی ہے، آپ ساری دنیا بھی جی تسلیم کرتی ہے، میڈیا بھی تسلیم کرتا ہے. تو اس میں آپ لوگوں کی ایجوکیشن کرنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پر جو پڑھا لکھا طبقہ ہے ہمارا، اس کو، جی جیسے مولانا مودودی رحمۃ اللہ نے، میں نے پڑھا ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے جو کام شروع کیا، یہ مسجد مدرسوں کے اندر تو پہلے ہی بہت کام ہو رہا ہے، علماء کام کر رہے ہیں. میرا کام ہے کہ کالجوں اور یونیورسٹیوں کے اندر جو نوجوان پڑھتے ہیں ان پر کام کیا جائے، جنہوں نے اس ملک کی قسمت کو بدلنا ہے.
تو اس پر انہوں نے کام شروع کیا تھا. اس پر ہی اب بھی جماعت کے اندر وہی آدمی لوگ آتے ہیں جو پڑھے لکھے لوگ آتے ہیں. آپ نے شاید پاکستان کی سسٹم سے گزرے ہیں, میں نہیں گزرا ہوں, تعلیمی نظام سے گزرے ہیں, میں نہیں گزرا ہوں. تو یہ چیز جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے جو لیکنگ ہے اس کی یہ ہے کہ ایک تو تعلیمی نظام عام لوگوں کے لیے تعلیم کوئی نہیں ہے. پہلی بات تو یہی کلیئر ہے. وہ جیسی ہے اسلامی نہیں بھی ہے, غیر اسلامی سمجھیں, مگر وہ بھی پورا ہر بچے کو تعلیم نہیں ملتی ہے. وہاں غریب کا بچہ جو مدرسے میں جاتا ہے, غریب یتیم کا بچہ مدرسے میں داخل ہو جاتا ہے, اور امیر کا بچہ پڑھتا ہے. میں معذرت خواہ ہوں غالب صاحب, ہمارا کیونکہ پروگرام کا پروڈیوسر صاحب مجھے کہہ رہے ہیں کہ وقت جو ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے. میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے اگین آپ نے وقت نکالا. جو ہے نا جاری رہنی چاہیے, اس طرح کی جی میڈیا کا دور ہے جاری رہنی چاہیے. دیکھیں میری یہ کوشش رہی ہے, اور یہ زی ایم سی نیٹ ورک بنانے کا مقصد یہ تھا کہ صحافت جو ہے وہ جو چیزیں ہیں, روایتی چیزیں ہیں, ان سے ہٹ کے کی جائے کہ جی فلاں یہ ہو گیا, فلاں یہ ہو گیا. تو اس لیے اب ان موضوعات کے اوپر لوگ بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں یا رکتے ہیں. تو ہم نے کہا ہے تو انشاءاللہ آپ سے جو ہے وہ گفتگو جو ہے وہ جاری رہے گی. اور ونس اگین تھینک یو ویری مچ. ناظرین, آپ نے دیکھا اس پروگرام میں کہ ہم نے ایک احساس شخصیت مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں گفتگو کی ہے. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے وہ کسی شخص کی تمام باتوں سے آپ متفق ہوں یا آپ ان کے ساتھ اختلاف کریں, لیکن جو باتیں نظام کی بہتری کے لیے ہوتی ہیں ہمیں اس کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے. دیکھیں, امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے ان کا تمام تر جو فلسفی ہے وہ تصوف کے اوپر کھڑی ہے. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے ابن عربی رحمت اللہ علیہ جو ہے ان کی بھی تمام فلسفی جو ہے وہ تصوف کے اوپر کھڑی ہے. اب آپ کو تصوف کی ڈیفینیشن کے اوپر تو اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن جو کام امام غزالی نے اسلام کی احیاء کے لیے کیا ہے, جو کام ابن عربی نے کیا ہے, اس کام کو تو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. اسی طرح سے سید ابو علا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے تفہیم قرآن کے سلسلے میں اور اپنے لٹریچر کے سلسلے میں جو گائیڈ لائن دی ہے ان کو ہمیں دیکھنا تو چاہیے. جہاں کہیں اگر مجھے تو اس دور حاضر میں کوئی ان کے پائے کا عالم نظر نہیں آتا. انفارچونیٹلی ہمارے جو مولانا حضرات ہیں وہ اپنی خانقاہوں سے آگے تو دیکھتے ہی نہیں ہیں اور سوچتے نہیں ہیں کو جا کے ریسرچ اور لکھائی پڑھائی کا کام جو ہے وہ ہو. تو اس طرح کی نشستیں ہم زیڈ ایم سی پولیٹیکل اپڈیٹس کے پلیٹ فارم سے, اس پلیٹ فارم سے ہم آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے. آپ جو ہیں ہمارے جتنے بھی آنے والے پروگرام ہیں ان کو دیکھنے کے لیے آپ زیڈ ایم سی جو نیٹ ورک ہے اس کو آپ لائک کریں. زیڈ ایم سی ٹی وی یوٹیوب کے اوپر ہمیں آپ سبسکرائب کریں. ہم تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر موجود ہیں. اگلے سنڈے تک کے لیے اپنے میزبان زاہد چودھری کو اجازت دیجیے گا. اپنے گردوان کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.